बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मल्टी नेशनल ख्वाहिशें। पिछली गर्मियों का आखिरी महीना मैंने अपने भांजे जावेद के घर गुजारा। इसके घर में एक बड़ा अच्छा स्विमिंग पूल है और इसका छोटा बेटा है। इसके बेटे का एक छोटा कुत्ता जैकी है। जैकी की ये कैफियत है कि वो सारा दिन खिड़की की सिल पर अपने दोनों पंजे रखकर खिड़की से बाहर देखता रहता है और जब आवारा लड़के इसे पत्थर मारकर गुजरते हैं तो इन पर भौंकता है। वो आइसक्रीम की गाड़ी आती है तो इसका बाजा सुनते ही वो अपनी कटी हुई दुम भी कंडेरी की तरह हिलाता है और साथ भौंकने के अंदाज में चूस चूस भी करता रहता है। शायद इसकी आरजू हो कि मुझे इससे कुछ मिलेगा। फिर जब गुब्बारे बेचने वाला आता है तो वो इसके लिए भी वैसा ही परेशान होता है। वो मंजरनामा इसकी निगाहों के सामने से गुजरता रहता है। फिर जिस वक्त स्कूल से इसका महबूब मालिक तौफीक आता है तो वो फिर सिल छोड़कर भागता है और जाकर इसकी टांगों से चिमटता है। शाम के वक्त जब वो स्विमिंग पूल में नहाते हैं और जब इसके कुत्ते का मालिक इसका साथी तौफीक छलांग लगाता है तो जैकी खुद तो अंदर नहीं जाता, लेकिन जैसे जैसे वो तालाब में तैरता हुआ आगे जाता है जैकी भी इसके साथ भागता है और तालाब के इर्द गिर्द फिरकी की तरह चक्कर लगाता रहता है। वो राता है, भौंकता है, फिसलता है, पानी के सबब दूर तक फिसलता चला जाता है। मैं इस क़याम के सारे अरसे में इसे देखता रहा ये क्या करता है। फिर मैंने बच्चों को इकट्ठा करके एक दिन कहा, क्या वो इस जैकी को समझाएं कि तुम तो इस तरह भाग भाग कर हलकान हो जाओगे, जिंदगी बर्बाद कर लोगे। बच्चों ने कहा, अच्छा दादा। और इन सब ने जैकी को बुलाकर बिठाया और इससे कहा कि जैकी मियाँ, दादा की बात सुनो। मैंने जैकी से कहा, देखो वो तौफीक तो तैरता है, वो एंजॉय करता है, तुम ख्वाह भागते रहते हो, फिसलते हो और अपना मुंह तुड़वाते हो। तुम इस आदत को छोड़ दो। लेकिन वो ये बात नहीं समझा। अगले रोज फिर मैंने ऐसे ही किया। जब इसको मैं समझा चुका और रात आई और मैं लेटा, लेकिन बहुत सारी करवटें बदलने के बावजूद भी मुझे नींद ना आई, तो मैंने अपना सर दीवार के साथ लगाकर ये सोचना शुरू किया कि मेरे बेटे ने जो CSS का इम्तिहान दिया है, क्या वो इसमें पास हो जाएगा? पोता जो अमेरिका तालीम हासिल करने के लिए गया है, क्या इसको वर्ल्ड बैंक में कोई नौकरी मिल जाएगी? हमारे ऊपर जो मुकदमा है, क्या इसका फैसला हमारे हक में हो जाएगा? और वो इनामी बॉन्ड जो मैंने खरीदा है, वो निकल आएगा कि नहीं? मेरी इतनी सारी बेचैनी और सब कुछ जो मिल मिला के मेरी डिजायर्स, मेरी आरजुएं, मेरी तमन्नाएं और ख्वाहिश गड़बड़ हो गईं। तो मैंने कहा, मैं भी किसी सूरत में जैकी से कम नहीं हूँ। जिस तरह से वो बेचैन है, जैसे वो तड़पता है, जैसे वो नासमझी के आलम में चक्कर लगाता है, तो हालात के तालाब के इर्द गिर्द मैं भी चक्कर लगाता रहता हूँ। तो क्या मैं इसको किसी और तरह से रोक सकता हूँ? क्या मैं ऐसे सीधा चल सकता हूँ जैसे सीधा चलने का मुझे हुक्म दिया गया है? मैंने अपने बाबा जी से पूछा, बाबा जी ये इतनी परेशानी क्यों, बेइत्मीनानी क्यों, कि हम इत्मीनान के साथ बैठ भी नहीं सकते? तो उन्होंने कहा, देखो तुम अपनी परेशानी की पोटलियां अपने सामने ना रखा करो, इन्हें अल्लाह के पास ले जाया करो, वो इनको हल कर देगा। तुम इन्हें जोर लगाकर खुद हल करने की कोशिश करते हो, तुम हल नहीं कर सकोगे। मेरा बाबा मुझसे कहा करता था कि तू अपनी पोटलियां अल्लाह के पास ले जा, सारी मुश्किलात किसी वक्त बैठ कर दीवार से डोर लगा कर कहो कि अल्लाह मेरी मुश्किलात बहुत बड़ी हैं, ये मुझसे हल नहीं होती, मैं तेरे हुजूर ले आया हूँ। मैं चूंकि बहुत पढ़ा लिखा आदमी था, विलायत से आया था, कहता था कहाँ होता है खुदा। इसने कहा, खुदा होता नहीं है, न हो सकता है, न जाना जाता है, न जाना जा सकता है। खुदा के बारे में तुम्हारा हर ख्याल वो हकीकत नहीं बन सकता, लेकिन फिर भी इसको जाना जाना चाहिए। मैं कहता था, क्यों जाना जाना चाहिए? और आप इसका क्यों बार बार जिक्र करते हैं? आप हर बार इसका जिक्र करते हैं और साथ ये भी फरमा रहे हैं कि वो ना जाना जाता है, ना जाना जा सकता है। कहने लगे, परिंदा क्यों गाता है और क्यों चहचहाता है? इसलिए कि परिंदे के पास कोई खबर होती है, कोई ऐलान होता है, या परिंदे ने कोई ज़मीमा छुपाया होता है कि आ गई आज की ताज़ा खबर। परिंदा कभी ज़मीमे की आवाज़ नहीं लगाता। परिंदा इसलिए गाता है कि इसके पास गीत होता है। और हम खुदा का जिक्र इसलिए करते हैं कि परिंदे की तरह हमारे पास भी इसके नाम का गीत है।
جب تک آپ اس میں اتنے گہرے، اتنے ڈیپ اور اتنے عمیق نہیں جائیں گے، اس وقت تک تمہارا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ لیکن میں اپنی تمام تر کوشش کے باوجود بھی، بہت زور لگانے کے باوجود بھی جیکی کی طرف بے چین ہی رہا، اپنے حالات کے تالاب کے ارد گرد ویسے ہی بھاگتا رہا، چکر لگاتا رہا جیسے جیکی میرے پوتے کے ارد گرد بھاگتا رہتا تھا، چکر لگاتا رہتا تھا۔ کہتے ہیں کہ ایک چھوٹی مچھلی نے بڑی مچھلی سے پوچھا، آپا سمندر کہاں ہوتا ہے؟ اس نے کہا، تم جہاں کھڑی ہو یہ سمندر ہے۔ اس نے کہا، آپا آپ بھی جاہلوں والی بات کرتی ہو، یہ تو پانی ہے، میں تو سمندر کی تلاش میں ہوں۔ اور میں سمجھتی تھی کہ آپ بڑی عمر کی ہیں، آپ نے بڑا وقت گزارا ہے، آپ مجھے سمندر کا بتا سکتی ہیں۔ وہ اس کو آوازیں دیتی رہی، لیکن چھوٹی مچھلی، ٹھہرو ٹھہرو، میری بات تو سن کے جاؤ۔ لیکن چھوٹی مچھلی نے کچھ نہ سنا اور چلی گئی۔ سمجھو میں کیا کہنا چاہتی ہوں، لیکن اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا اور چلی گئی۔ بڑی مچھلی نے کہا کہ کوشش کرنے سے، جدوجہد کرنے سے بھاگنے دوڑنے کی ہر وقت ضرورت نہیں ہوتی، دیکھنے کی اور سٹریٹ آنکھوں سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ مسئلے کے اندر اترنے کی ضرورت ہے۔ جب تک تم مسئلے کے اندر نہیں اتر کر دیکھو گے، تم اسی طرح بے چین بے قرار رہو گے، تمہیں سمندر نہیں ملے گا۔ میرے بابا نے کہا، یہ بڑی غور طلب بات ہے۔ جو شخص بھی گول گول چکروں میں گھومتا ہے، اپنے ہی ایک خیال کے اندر وس گھولتا ہے، اور جو گول گول چکر لگاتا رہتا ہے، وہ کفر کرتا ہے، شرک کرتا ہے، کیونکہ وہ اہدنا الصراط المستقیم دکھا ہم کو سیدھا راستہ پر عمل نہیں کرتا۔ یہ سیدھا راستہ آپ کو ہر طرح سے مسئلے سے نکالتا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ اس مسئلے سے نکلنے کی آرزو بھی ہے، اس بے چینی اور پیچیدگی سے نکلنے کو جی بھی چاہتا ہے۔ ہم کیا کریں؟ ہم کچھ اس طرح سے اس کے اندر گرے ہوئے ہوتے ہیں، ہم یہ آرزو کرتے ہیں اور ہماری یہ تمنا ہے کہ ہم سب حالات کو سمجھتے، جانتے، پہچانتے ہوں، کسی نہ کسی طرح سے کوئی ایسا راستہ، کوئی ایسا دروازہ ڈھونڈ نکالیں جس سے ٹھنڈی ہوا آتی ہو، ہم باہر نکلیں یا ہوا کو اندر آنے دیں۔ لیکن ہمارے مقدر میں آتا ہی نہیں، اس لیے کہ ہمارے اور ڈیزائر کے درمیان ایک عجیب رشتہ ہے، جس سے بابا بدھا یہ کہتا ہے کہ جب تک خواہش اندر سے نہیں نکلے گی، چاہے اچھی کیوں نہ ہو، اس وقت تک دل بے چین رہے گا۔ جب انسان اس خواہش کو ڈھیلا چھوڑ دے گا اور کہے گا کہ جو بھی راستہ ہے، جو بھی طے کیا گیا ہے، میں اس کی طرف چلتا چلا جاؤں گا، چاہے ایسی خواہش ہی کیوں نہ ہو کہ میں ایک اچھا رائٹر، پینٹر بن جاؤں، یا میں ایک اچھا ادیب بن جاؤں۔ جب انسان خواہش کی شدت کو ڈھیلا چھوڑ کر بغیر کوئی اعلان کیے، بغیر خط کشیدہ کیے یا لائن کھینچے چلتا جائے گا، تو اسے آسانی ملے گی۔ ایک گاؤں کا بندہ تھا، نمبردار کہہ لیں، ذیلدار کہہ لیں، اس کو خواب آیا کہ کل ایک شخص گاؤں سے باہر آئے گا جنگل میں، اس کے پاس دنیا کا سب سے قیمتی ہیرا ہوگا، اور اگر کسی میں ہمت ہے تو اس سے ہیرا لے سکے تو حاصل کر لے۔ چنانچہ وہ شخص جنگل میں گیا، اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ اسی درخت کے نیچے ایک واقعی بدھو سا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے جا کر اس شخص کے کہا، تیرے پاس ہیرا ہے؟ اس نے جواب دیا، نہیں میرے پاس کوئی ہیرا نہیں ہے۔ اس نے کہا، مجھے خواب آیا ہے تیرے پاس ایک ہیرا ہے۔ اس نے پھر نفی میں جواب دیا کہ میرے پاس کوئی ہیرا نہیں ہے، میرے پاس ایک تھیلا ہے، اس کے اندر میری ٹوپی ہے، چادر ہے، بانسری اور کچھ کھانے پینے کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں۔ گاؤں کے شخص نے کہا، نہیں تم نے ضرور ہیرا چھپایا ہوا ہے۔ اس پر اس نے کہا کہ نہیں، میں کوئی چیز نہیں چھپاتا، اور ہیرے کی تلاش میں آنے والے کی بے چینی کو دیکھا اور تھیلے میں ہاتھ ڈال کر کہا، جب میں کل اس طرف آ رہا تھا تو راستے میں مجھے یہ پتھر خوبصورت چمکدار ٹکڑا ملا تھا، میں نے تھیلے میں رکھ دیا۔ اس شخص نے بے قراری سے کہا، بیوقوف آدمی، یہی تو ہیرا ہے۔ اس نے کہا، میں نے اس کا کیا کرنا ہے، تم لے جا۔ تو اس پتھر کو لے کر گھر چلا گیا۔ وہ گاؤں کا شخص ہیرا پا کر ساری رات نہ سو سکا، کبھی اسے دیکھتا، کبھی دیوار سے ڈور لگا کر آنکھیں بند کر لیتا، نکال کر دیکھنے لگتا، ساری رات بے چینی میں گزر گئی۔ صبح ہوئی تو وہ لوٹ کر اس شخص کے پاس گیا اور ویسے ہی آلتی پالتی جو مارے بیٹھا تھا۔ اس نے کہا، میرے پاس کیا مانگنے آیا ہے؟ اس نے کہا، میں تیرے پاس سے وہ اطمینان لینے آیا ہوں جو اتنا بڑا قیمتی ہیرا دیکھ کر بھی تجھے نصیب ہے اور آرام سے بیٹھا ہے، تیرے اندر بے چینی کیوں نہیں ہوئی؟ اس نے جواب دیا، مجھے تو معلوم ہی نہیں کہ بے چینی کس طرح پیدا ہوتی ہے اور کیسے جاتی ہے، کہ میری خواہش ہے کہ ایسے لوگ مجھے بھی ملیں جن کے تھیلے میں وہ منمونا ہیرا جو لوگوں کو دیکھ
चुकने के बाद कुछ अता कर देता है। अब जबकि मैं बड़ा बेचैन हूँ, इस उम्र में ये बेचैनी बढ़ गई है, तो मैं ये समझता हूँ इसमें एक बड़ा हिस्सा मल्टीनेशनल का भी है, पहले ये चीज़ें नहीं थीं। एक सुबह मैं जब जागा तो मैं बाहर निकला, मेरे शहर के दरो दीवार बदल गए। इनके ऊपर इतने बड़े-बड़े होर्डिंग, साइन बोर्ड और तस्वीरें लग गई हैं, जो मैंने इससे पहले नहीं देखी थी, जो पुकार-पुकार पर मुझे कह रही थी कि मुझे खरीदो, मुझे ले लो, मुझे इस्तेमाल करो, मैं इनको नहीं जानता था। आप यकीन करें कि आज से 70 बरस पहले भी मैं ज़िंदा था। मैं खुदा की कसम खा के कह सकता हूँ कि आज से पहले ज़िंदा था और बड़ी कामयाबी के साथ ज़िंदा था। सेहतमंदी के साथ ज़िंदा था और इस बुढ़ापे में मेरी इनकम का 70% हिस्सा इन आइटम्स पर खर्च हो रहा है जो 70 साल पहले नहीं होती थी। आप यकीन करें जब मैं बीए में पढ़ता था, बहुत देर की बात है, हमारा एक सिख दोस्त था, इसने मुझे कहा हथेली आगे कर। मैंने हथेली बढ़ाई, इसने गंदी लेसदार चीज मेरी हथेली पर लगा दी। मैंने कहा जालिमा ये तूने क्या सीखा? इसने कहा ये पानी पर गिरा, सर पर मल, फिर देख। मैंने पानी पर गिराया, सर पर मला तो झाग हो गई। कहने लगा इसको शैम्पू कहते हैं। हम तो इस और लाल साबुन से नहाते थे। इसने कहा मेरे चाचे ने लंदन से भेजी है। पोता मुझसे कहता है दादा तुम खुदा के फजल से बड़े सेहतमंद आदमी हो, अल्लाह के वास्ते ये पानी मत पियो, तुम 78 बरस से पीते आ रहे हो। तो मिनरल वाटर पियो, ये बिल्कुल प्योर होता है। इसके कहने का मतलब शायद ये होता है कि इसके पीने वाला जिंदा रहता है, दूसरे सब फोत हो जाते हैं। इस सब के साथ साथ मुझे रोना भी आ रहा है कि मैं अपने यूटिलिटी बिल्स पर दबाव डालता जा रहा हूँ, कुड़ता हूँ। मेरा इसमें कोई कसूर नहीं, यूटिलिटी बिल भेजने वालों का भी कोई कसूर नहीं, कसूर मेरी ख्वाहिशात का है। मेरी डिज़ायर्स का दायरा इतने दूर तक फैल गया है कि वो मेरे इख्तियार से बाहर बिल्कुल नहीं रहा। मैं कितनी भी कोशिश क्यों न कर लूँ, मैं इस दायरे के अंदर नहीं आ सकता। बार-बार मुझे कहा जा रहा है कि ये तुम्हारे इस्तेमाल की चीज़ है, वो भी तुम्हारे इस्तेमाल की चीज़ है। जब तक तुम इसे इस्तेमाल में नहीं लाओगे, इससे कुछ नहीं हो सकता।